प्रोग्राम तरीके कार बजावी टोलो नावाल ब तिलावत कलामी पाक की तिलावत ना बाद ब जाकिर तसवर हुसैन बरुबई पेश की अगना बाद ब जाकिरीन गजली गजल ना बाद ब मौलाना से तकरीर की तकरीर ना बाद ब बियाद आलम उछतिदो गजल बवी तासु बियाद आलम एहतराम के तो खपलो जियो माने वदारे बो जदीद प्रोग्राम शुरुआत तिलावत कलामी पाक ना को दी पर दावत पे काम मिसबाल हसन ता गाराशी तिलावत की दुरूद रसो मोहम्मद वाले मोहम्मद बांदी أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق الله العلي العظيم. नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारा हैदरी, हैदरी। दुनिया की रोशनाई नूर डाल दे ओ मशर के बाद शाही ताज डाल दे नाराए हैदरी महकिदार वसे साथ वालिदे कादलमला चवल्द चपकारिनो कुरान की आवाज करत वालिदे मामी परवात दिनो जनमद जनत वक्त वालिदे काम में चुगदाली पना में मासी कामों में चुगदाली पना में मासिनो ग्रामीण कोटा टोल जोरद वालिदे नारे दरी ननाली आली नारे वको रे तो खुशहाली दे यो तर बलमो बारकी वको नारे दरी नारे
को नारा हैदरी अली नमद रस को दे नर हैदरी ननदम मौला की सेवको रोवाता तस्किन नन मौला पसीना मेवको नर हैदरी मुबारकी को नारा हैदरी टोल मोमिना बखशले के नर हैदरी तमो में नजरों की सेवको खैर देखा खापाशी मोना पेक पकड़ो लांबे वको नर हैदरी टोलमा में नर बखशले के नर हैदरी दामो में नजरों की सेवको कहते का खापाशी मोना पेक पकड़ो लांबे वको नर हैदरी मुबारकी को नारा हैदरी जमादत राशि नर हैदरी नन मौला वाता सुरे वको राजातरावा देत किस्मा तो पैसा ले वको नर हैदरी नन अली नारे वको खुशाली दे बल मुबारकी को नारा हैदरी जात पवानी सो पसरो के नर हैदरी नन पखपले आकी देव को देवता स्वालो नाथ मौला पवासी लेव को नर हैदरी खुना खुदे महेशी नर हैदरी से खुना खुदे महेशी नर हैदरी ननाला सरावा देव को वशीता सर व्यापा कलावता तुझ देव को नर हैदरी मुबारकी को नारा हैदरी अली बने खुशल नवी नर हैदरी अली बने खुशल नवी नर हैदरी नन मजबूते देव को तोला सेंदा की चदा इस्लाम पतारी के वको नर हैदरी खुशाली दे मुबारकी को नारा हैदरी वाजिद बने खुशल नवी नर हैदरी वाजिद बने खुशल नवी नर हैदरी ननाली नारे वको गायो ए पताते चपली तारे के वको नर हैदरी ननाली नारे वको खुशाली दे मुबारकी को नर हैदरी नारे तकबीर नारे रिसालत नारे हैदरी
आसान दे या अली नामे सारा खैसा ढूल जहान दे हर मुश्किल आसान दे हैदरी नाराज मुई मरदम पहचान दे हर मुश्किल आसान दे या अली नामे सारा खैसा ढूल जहान दे हर मुश्किल आसान दे या अली नामे सारा खैसा ढूल जहान दे हर मुश्किल आसान दे थोडंच मुश्किल अशी मुहीच परवानिष्ठा Ali kuldi mawla ru mutsandi khnanishta Arshwe mushkil dam mawla dilo ishan de har mushkil asan de ya Ali naame saram हम औलाद अली हम औलाद अली हम वली औलाद अली हम खलील औलाद अली उनके बाद बयान कम वाले शरीअस्तान दे हर मुश्किल आसान दे या अली नामे सारा खैसा ढूल जहान दे हर मुश्किल आसान दे या अली नामे सारा खैसा ढूल जहान दे हर मुश्किल आसान दे थोडंच मुश्किल अशी मुहीच परवानिष्ठा Ali khuldi mawla laru mutsandi khnanishta Har shwe mutin mawla dilo ishan de har mushkil asan de ya Ali naame sara khasta ढूल जहान दे हर मुश्किल आसान दे या अली नामे सारा खैसा ढूल जहान दे हर मुश्किल आसान दे बैकुर की सहेशवाय दीदम मौला अली हर जंग की हजीर शुआई तेर मुश्किल कुशा अली जंग में दल की शहर या कफिर दिल आसान दे हर मुश्किल आसान दे या अली नामे सारा ढूल आसान दे या अली नामे सारा खैसा ढूल जहान दे हर मुश्किल आसान दे हम औलाद अली हम औलाद अली हम वली औलाद अली हम खलील औलाद अली उनसे बात बयान कम वाली शरीअस्तान दे हर मुश्किल आसान दे या अली नामे सारा खैसा ढूल जहान दे हर मुश्किल आसान दे या अली नामे सारा खैसा ढूल जहान दे हर मुश्किल आसान दे जोरा खस्ता नमाद शेर खुदा अली زورا منور زادی دم مولا علی یا علی نامو سرا پورا دم ایمان دے ہر مشکل آسان دے یا علی نامو جہان دے ہر مشکل آسان دے یا علی نامے سارا خستہ ٹول جہان دے ہر مشکل آسان دے हैदरी आज़म ईमान दम पहचान दे हर मुश्किल आसान दे या अली नामे सारा खस्ता ढूल जहान दे हर मुश्किल आसान दे या अली नामे सारा खस्ता ढूल जहान दे हर मुश्किल आसान दे नारा हैदरी درود و اسلام محمد و آل محمد. बारी पर बावाज़े बुलंद सलावत Nora Zaurenti, the Kal Avarori Jade,
तमाम ज़हूर ताजील दपारा दमस्तज़ीन जहान मुश्किलात हल शवने दपारा फलो हजतनो बरा और दशवने दपारा तमाम मरीजानों से खतु सलामती दपारा दरयाम सलावत शौक सरा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिश शाकिरीन। अस्सलातु वस्सलामु अलल अब्दिल मुअय्यद अर्रसूलिल मुसद्दद अल मुस्तफ़ल अमजद हबीब इलाहिल आलमीन अबिल कासिम मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला तुम्मा सलातु वस्सलामु अला इब्न अम्मिही व वसीही व वज़ीरिही व खलीफतिही बिलाफत अमीरुल मुमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम व अला बिन्तिही फातिमतुज़ ज़हरा सय्यदतुन निसाइल आलमीन व अलल हसन वल हुसैन सय्यद शबाब अहलिल जन्नह व अला तिसअतिल मासूमीन मिन ज़ुर्रिय्यतिल हुसैन अलैहि व अलैहिमुस्सलाम सियमा इमामना व क़ाइदना व नासिरना अल हुज्जत इब्निल हसनिल अस्करी। अम्मा बाद क़ाल अल्लाह तबारक व तआला फ़ी किताबिह बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। मीनी सरा तुम्हारे लागों द जश्न महफिल ने इरादा द नौरोज द काल द नबी वरीद द अल्लाह द रसूल द अहले बैत बिलखुसूस द इमाम अली ज़िक्र सरा इब्तिदा वशी और द मौत द महफिल व मजलिस द मौला मुश्किल कुशा ज़िक्र सरा रौनक भी और मुज़य्यन भी जो नारे लागों शौक सरा मत जवाब रखा। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद। दोबारा सुना ऊंचा कि मैंने सारा जवाब रखा। नारे हैदरी, माशाअल्लाह जज़ाकुमुल्लाह। दुआ कुम परवरदिगार अलम मुना दगा लहज़ात व लम्हात इबादत सूरत के कबूल मंजूर होगर जवल का और हमेशा दमू जबानो बांधे दमू जबो बांधे द हक बयानी व द दीन तबलीग व द हक माननो मुदोनो ता तौफीक इनायत का और दागनवे काल मौता सुकुल पारा परवरदिगार अलम मुबारक और सूदमंद वक़्त जवल का और क्या हमेशा पकार दादवावी परवरदिगारा दागारतलू के काल मुद पारा द इमाम द ज़हूर काल करार की। दोस्तानो इंशाअल्लाह कोशिश बदावी तो ढेर मुख्तसर तासो जहमत खत्म कम युवा तकाजा दे चूंकि बार माहौल मजलिस कंट्रोल कवन लग मुश्किल हुई तासो मम्मा तवज्जो को मां कोशिश हुई तो ढेर काम टाइम की खपल मतलब तासो तवरा सो परवरदिगार अलम मौत मानो मौत और माने अकीदा दे पैगंबर इस्लाम था तवज्जो को मुस्ते इंशाअल्लाह तो पैगंबर इस्लाम था मुशरिकीन रागलू बुत परस्त रागलू गैर मुसलमान रागलू वर्ती थी या रसूल अल्लाह तवज्जो का मसा मजालो का बे मतलब बने कोई
ورته یې یا رسول الله د مو والا خدایان خو داسې دي چا ورته لات وښیل چا ورته منات وښیل چا یو بوت یو قسم جوړ کړی و د خپل بوت والا خصلتونه خاصیتونه یې ورته وښیلو چې یا رسول الله د ما خدای خو داسې دی ما خدای داسې جوړ کړی دی زه د داسې خدای مانم کوم خاصیتونه چې هغه بوت کې موجود وو یو یو صفت یو یو خصلت رسول الله ته وښیل ورته یې چې تم دی یې څه د ما هم خدای شته دی نو عقیده د توحید باندې انشاءالله کا تو خدای یو دی وحده لا شریک دی بالذات و فی الصفات هم ذات کی یو دی هم صفاتو کی یو دی یا رسول الله د مو خدایان خدا دی دای صفاتونه دي خدای یو نبیم یو رسولیم ما یو دین راوړی دی ما سره یو نظام دی اور داسې یو ذات شته چې هغه د ما الله دی د ما رب دی د ما معبود دی مو والا خدایان خدا دی چې هغه دا صفاتونه دي و یا رسول الله ته راته وښیه د تا والا خدای سورہ قل هو الله ټول دا کې ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله احد دا آیت نازلیږي دا سورت نازلیږي پروردگار طرفنا اے رسول ادمه دی مشرکانو ته ویا کچېرې د عربي بلاغت او فصاحت ته سوچ وکړي نو راغلی دی چې قل هو الله احد قل نباد راغلی دی هو عربي بلاغت و فصاحت و گریمر لحاظ سره ډېرې کوم پیغمبر ویلی شو څه قل الله احد د هو ورنه ختمه شوې وې خو مفسرین جواب دا ورکوي څه دغه کلام د پروردگار عالم رسول خدا ته دی وجې نه چې چونکې مشرکین راغلي وو اور پیغمبر ته یلو چې لغونې موږ خپل خدای وخواه دی وجې نه دا هوا ضمیر راغله دیم خبر مطلب مو ورسول یا پیغمبر ورته یې څه الله احد خدای ته څه دی یو دی یو خدای ته څه دی یو دی احد عربی کې د احد ویلی شي یوتا خو بیا ولې غنیږه امام علی علیه السلام جنگ صفین کې امام علی علیه السلام جنگ صفین کې کله یې ته جنگ شروع کیږي علی علیه السلام یو طرف بل طرف ته لښکرې ولاړې دي جنگ شروع کیږي اخ شروع کیدلو ټیم کې یو کس نږدې شول د علي څنګ ته مالک اشتر ولاړ دی ورته یې څه مولا یو سوال درنه وکړ څه سوال دی د قل هو الله احد کې څه احد راغلی دی مولا لغونې خو ما ته وښیه د احد څه معنا دی توجه درته دی د احد څه معنا دی نو مالک اشتر ورته مخ واړول څه دا د سوال ټایم خو د جام ټایم دی روان یم جام دپاره دا د جام ټایم خو نه دی نه نو مولا مالک اشتر ته یې یا مالک ودرېږه صبر وکړه که چیرې دې خلکو ته د ذات پروردگار احدیت باندې ایمان وی نو نن به د علي مقابلې کې نه وی لړېدلو چونکې دا خلک د خدای احدیت والا خبر نه دي احد معنی نه خبر نه دي ځکه د علي امام مقابلې کې نو دغه ځای کې فصیح زبان نه معصوم زبان نه امامت زبان نه د احد دغه کلام جاری شول چې د احد معنا څه دی یو درود ختم کا محمد و آل محمد اللهم صل على محمد وآل مولا ورته یې څه د احد څو معنی کیدی شي
د احد یوه معنا دا دی، توجه ورته وکړه، د احد یوه معنا دا دی څه هغه احد څه هغه یو دی خو مقابله کې ورسره دوا شته. بس یو ته یو دوا یو احد یوه معنا هغه څه معنی یو دی خو مقابله کې ورسره دوا شته دی، خو اما دا معنا د خدای ذات سره مناسبه. مولا ورته چې ای سائل دا د احد یوه معنا شوه، د احد ولا دویمه معنا شته دی، هغه معنا چې یو دی خو اجزای شته، یعنی تقسیموي شي. مثلا جسم د ما والا جسم یو دی خو د جسم اعضاء جواب راکوله وری د احد یوه معنا یو چې دغه مقابله کې دوه راځي د خدای ذات سره مناسبه نه دی. د احد یوه معنا یو خو هغه تقسیم کیدای شي، لکه جسم زه ویم چې د ما جسم یو دی، یو جسم دی که اما اجزای شته، مثلا لاس دویم لاس خیک وغیره وغیره سار جز کیدای شي. مولا ورته چې ای سائل د احد دویمه معنا دا دی چې هغه یو دی خو هغه یو چې هغه تقسیمي. او ای سائل د قل هو الله احد کې چې احد راغلی دی دغه ځای کې د احد دغه معنا هم پروردگار ذات سره مناسبه نه دی. یو درود ختم کړه محمد و آل محمد و بیا ورته مولا یې څه ای سائل کته چیرې مطلب د دا وي څه هغه احد چې د هغه معنا رب سره متعلقه دی و مرتبطه دی، رب ورنه مراد دی چې پروردگار څنګه یو دی. یم خبر څه مطلب باندې پوهوی د شم کنه د شم پوهوی بحث کوم دی هغه لغونی لغتي بحث دی، خو کوشش وکوم چې آسانو الفاظو کې بیان کوم درته. مولا ورته چې ای سائل د قل هو الله احد کې چې د احد والا معنا کوم رب سره کوم رب ورنه مراد دی څنګه څنګه یو دی د هغه معنا دا دی چې احد معنا یو داسې یو چې د هغه څه مثال نه وي. قرآن کې د ویل کا چې لیس کمثله شیء، یعنی لا مثل له ولا مثال له، داسې احد مراد دی ورنه مثال نه تشي کېدای شي. مثلا یو انسان یو شی وکسي د هغه مثال جوړ کی، مثلا یو کاس دی یو مستری دی هغه یو ممبر ولیدل یو کرسي ولیدله هغه په شان سره هغه لګیا شي هغه مثال جوړ. مولا ورته څه رب داسې یو دی چې لا مثل له ولا مثال له، لکه څنګه قرآن کې دی څه لیس کمثله شیء، داسې یو ذات چې د هغه مثال نشته، هغه غوندې بل رب نشته. دغه ځای کې مراد دا دی. لہذا مشرکینو ته رسول الله ښیي څه قل هو الله احد. د تاسو چې کوم بوتان ماته ښیو دا خو مثالونه دي، دغه غوندې خو نور بوتان شته دي. رب هغه دی لا مثل له ولا مثال له، د هغه څه مثال نشته، بلکې رب خو هغه کائنات هغه خالق دی، هغه رب دی چې هغه کله کائنات خلقول نو د کائنات څه مثال موجود نو خالقیت ویلی شي دي ته دا توحید واسطه انسان پکار دی ور باندې ځان پوي کی. قل هو الله احد الله الصمد. د رب دویم صفات څه بیان کړ پیغمبر؟ د رب چوک دی، دغه محتاج بے نیاز دی، تشی ته محتاج. پس هر یو هغه مخلوق هر یو هغه شی چې هغه ذری برابر هم تشی ته محتاج ول هغه رب پروردگار نشي. درود خرم کا محمد و آل محمد.
लम यलिद वलम यूलद, न अगन चुप पैदा दी न गाचाना, यानी न दे चा प्लार दे न दे चा होगा जबदा नूर अल्फाजों के बयान कर। परवरदिगार आगा जात रसूल अल्लाह द मुशरिकीन होते परवरदिगार आगा जात आगा दपारा जिस्मानी रिश्ते माना इवा रिश्ता माना लरी इवा आगा मानवी रिश्ता दे। दुनिया के वक्त सा दपला रिश्ता डेरा अजीजा देगा, डेरा अजीम दे, डेरा अजीजाम दे, डेरा अजीम मकाम लरी, डेरा अजीजा रिश्ता है। परवरदिगार अलम सरा दगा रिश्ता मंसूबा दी निस्बत नशीर कर इवा रिश्ता सर रब सरा निस्बत लरी आगा तो शेरे आगा द अबूदियत वाला रिश्ता है, यानी कचेरे वाड़े स परवरदिगार सारा तार रिश्ता बाकी वी तौर सा रिश्ता जोड़ा के परवरदिगार सारा निजदेशी नो तो परवरदिगार कुर्ब हासिल अवरे द पारा गवाड़े स परवरदिगार सारा ताल्लुक जोड़ के अगर दशी वाला दे द अब्द वाला रिश्ता दे, दशी वाला अब्द वाला रिश्ता दे। मौत तशहुद की सीउत अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, रसूल बात की रे, रसूल बात की रहती अब्दुहु। मौला अली अलैहिस्सलाम दी से इलाही कफा बिइज्जन अन तकून ली रब्बा व कफा बिफख्रन अन अकून लका अब्दा। मौला दी से अली द परा द इज्जत मकाम दाले ते जदता यो होगा जदता यो बंदायम। आयतुल्लाह ज़ंज़ाला आमुली यो अजीम फकीर, यो अजीम आरिफ अगई से दमा द टोल चोरा तहकीकात की 280 किताबों मुसन्निफ थे, 270 या 80 किताबों लिखी अगई से मदूर तहकीकों को ये नुक्ते तरवर रसीदम तो शैतान से कुंदे आबिद वो अब्द तरखा खबर है खपना शोर बाजी कल कल डेर फखर को मसलन ज़द खुदे इबादत को वगैरह वगैरह अगई अगर बुजुर्गवार ये दमा तहकीक निचोड़ दारे सो खुदे इबादती कवर आबिद हो अमा अब्द नो उस मौत जाना तपूस वकूत से आया दत से मात कोड वंदे इबादत से कहूँ द नमूजो द रोजाओ द लगवंदे इबादत से कहूँ आया मु आबिदानियों या अब इमामानो ना रिवायतुन अश्ता सो अब्द आगा चौकी रेशी से आगा खपल ख्वाहिशात कुर्बान करी हुई द रब मर्जी रसूल अल्लाह तक अचीरी अब्दुहु यानी द रसूल अल्लाह तमाम ख्वाहिशात खत्म शवी हूं और तासो द जंग अहजाब की और तवज्जो सवारा तासो द जंग खंदक की और सकली उमर बिन अब्दाउद रलान दे खड़े वो जमके बांधे प्रोत हो यो जरबती द अली द जुल्फकार द लासा सार बांधे खोड़ले हो और आगा पजमके बांधे प्रोत हो अली जंग अब्द लोगों ने तपोस मौला अली ने होका लोगों ने तारीख ने तपोस होका कला उमर बिन अब्दाउद जमके बांधे प्रोत हो मौला और जुल्फकार उखले हो वर्ताविलाड़ हो अग जालिम तस्तगी वका खपल आबिदहनी चुकुम दे आगा द अली पे चेहरे बांधे वाचावल अली एकदम रवरस्ताशवल वेले चूंकि अली आबिद न दे अली अब्द द अली खपल मर्जी निश्ता द अली खपल ख्वाहिशात निश्ता द अली मर्जी द रब मर्जी दे द अली ख्वाहिशात द रब ख्वाहिशात दी आगा और तपोस की ज़खुता लास की गेरवम ताज कत्ल वेले नकम वर्ती ज़अग अल्लाह द पर लगे हम जिहाद को अग अल्लाह मर्जी अखस्तल कोशिश तो को दख्तेम के जता गुस्ताखी वका दमाग पला गुस्सावर की शामिल अशवाला दीवा जिना अली उरस्ता शवाल जका फ अली नगवाड़ी फ आगा कार वकी फ द अली पला मर्जी वर की शामिल आई बल्कि अली व आगा कार की जो कुम कार की द रब मर्जी शामिल आई।
मकाम दे वलम यकुन लहू कुफुवन अहद। आखिरी खबर अदा सद खुदे कुफ निश्ता द खुदे चोक हमसर बराबर निश्ता कुफ दई लका तसो द हदीस के आरो का द रसूलुल्लाह वीलो से कचेरे अली नवे नो द वरमने कुफ ब कचेरे वरमना नवे द अली कुफ ब न यानी दुनिया के द हर चा कुफ मुश्तारे दुनिया के द हर चा हमसरो बराबर श्तारे खो अमा द परवरदिगार चोक बराबर निश्ता कड़े शोई लगान का ये खबर करता हो कम तो कुरान दोनों सूरतों के फजीलत वाला सूरत कौन यूरे सूरह कुल हुवल्लाहु अहद वेले तदर्रब वहदानियत वर्के तो कुरान तमाम मजमुआ पढ़ो का तो फरावरा वाला ये वाला कादर दा बयान को तो कुरान तमाम सूरतुल वक्सा तो द कुरान कलाम के कचेरे बेहतरीन सूरत दे बेहतरीन कलाम दे अगर सूरह इखलास और सूरह कुल हुवल्लाहु अहद दे बहरुल मारिफ तवज्जो का बहरुल मारिफ यो किताब दे आयतुल्लाह समदनी लिखले दे यो अजीम आलिम मुख्तलिफ उलूम की महारत लरी द्री जिल्दुना द किताब मौजूद थी और हर किस्म बहसुनी और नकड़ी युवा नुक्ता यु हदीस चदक बुजुर्गवार रवड़े दिखपल किताब की आयतुल्लाह समदनी यु हदीस जिक्र करेगी तो यो वाली रसूलुल्लाह अली ता मखवाड़ा तवज्जो को दस्तावेगा यो वाली रसूलुल्लाह अली ता मखवाड़ा वल ज़हन के वसतान तो कुरान दोनों सूरतों की फजीलत वाला सूरत अगर सूर्य कुल हुवल्लाहु अहद दे यही छ रसूलुल्लाह अली ता मखवाड़ा वल या अली दमा उम्मत के तशी के उम्मत के मौजूदा टोल सहाबा मौजूदी दमा उम्मत के दमा उम्मतियानों के या अली दत्ता मिसाल दसी दे लका कुरान सूरतुल के सूरह कुल हुवल्लाहु अहद दे तो सनारा वाला वाला मतलब सोच होगा दबगते के रसूलुल्लाह द चौई कला कला द चौकालात शी या द नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक हुई च और फलाना मुराद हो नऊज़ु बिल्लाह अली ना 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 पतने कुरान यो चले द कुरान जाहिर बल चले कला कला यो आयत ना फारगांदा माना युवा मुराद भी और पटा मानावर की भले भी तो तफसीर जरूर आते ये तो तफसीर जरूर आते कला कला कुरान हुई तो ए रसूल दमा ऐलान वका था अना बशरुम मिथलुक जता सोने यो आम बशारियम जाहिरा माना ना रे तमाम रसूलुल्लाह की सफार को नऊज़ु बिल्लाह ना ना बतने कुरान यो चले तावील कुरान बल चले तफसीर कुरान बल चले जाहिर द कुरान यो चले दखजे की द हदीस न मुराद चले सर रसूलुल्लाह वर्ती थी या अली द तामिसाल द मा उम्मत के दसीदी लका द कुरान सूरतुल के सूरह कुल हुवल्लाहु अहद दे समतलब दे तवज्जो का यानी कचेरे द सूरह कुल हुवल्ला फजीलत पढ़ो के द सूरह कुल हुवल्ला फजीलत दादे सकयो वरिनो सूरह कुल हुवल्ला तिलावत वक नो तो कुरान 1/3 हिस्से सवाब दरता यो लेवा जोड़ेगा कल जवाब ना जवाब यो वाली द कुरान द सूरह इखलास तिलावत कवर 1/3 हिस्सा सवाब तो कुरान मिलेगी दुआ वाली द सूरह कुल हुवल्ला तिलावत कवर द 2/3 हिस्सा सवाब दरता मिलेगी और कचेरे चा द्रेवारी से घूमने द सूरह कुल हुवल्लाहु अहद तिलावत वक दा बराबर द कुरान तोल सवाब दे चा द्रेवारी द सूरह कुल हुवल्ला मुकदमा ज़हन की जोड़ा काम या अली तमा उम्मतियानों के दसे ये लका कुरान के
जवाब राखवा का कुरान के वमेलू का चा यो वाली तिलावत वक 1/3 का चा दवा वाली वक का चा द्रे वाली वक पूरा कुरान सवाब वरता इशारा दे वरता चोर एशिया तो खुशबख्त ये तो शुक्र द खपल प्लारो मोर अदा का तो शुक्र द रब अदा का दसे माहौल की दता मदद करे दे सागा माहौल आदता प्लारो मोर द अहले बैत मुहिबानु द अली विलायत मनून की वो इशारा दे वरता या अली दता मिसाल सूरे कुल हुला वरी दी सूरे कुल हुला मा जिक्र वकड़ल या अली दता मिसाल सूरे कुल होला वरी दसी दी चक्का चेरे चा दता विलायत जबान सरा इकरार वकर नो गोया चखपल ईमान 1/3 हिफाजत वकड़ल और या अली दत्ता विलायत दत्ता मोहब्बत जड़ सारा कई नो दसी वगाना लका 2/3 हिस्सा ईमानी महफूज कर और या अली आगाकास तो हम जबान सरता मानी हम जड़ सरता मानी हम दबादान टोला आजाओ जवारे हो सरा दत्ता विलायत इकरार हम कई दत्ता तालीमातों बाने अमल हम कई दसे वगाना लकद आगा टोल ईमान महफूज दे संगे सूरे कुल होला द्रे और तिलावत सारा तो कुरान टोल सवाब मिलेगी हम दसे अली सारा जड़ सारा जबान सारा अमल सारा कचरे मोहब्बत होके वो इंसान टोल ईमान व सारा हालत युवा नुक्ता बलास कौम क्या तो खुदैमान हालत एतराज कई तो अली शियाद अली सुकुम दे आगा नूर सहाबाउना पूछा तो बाला गाड़ी अली शियाद कर चौकुई चदा मुस्ताखान सहाबा दी चौक तो ही चदा द सहाबियान न मानी दादा सहाबियान बने अली का फजीलत वेर कई सबको तारीख थे परवरदिगार अलम रसूल जबान सरा आगा अली बयान करे दे समुदी मारिफत सरा द अली द विलायत इकरार को अली सरा मोहब्बत को वो हमेशा द पर याद वाला मोहब्बत सरा पकार दे मारिफत होगी वैसे ना दे खाली अली अली कहूँ और अली पेजनू ना तब अली सरा डेर जोल होगी अली पकार दे जैसे अली उमानू दाग मारिफत वो हासिल आवे शुना तोरा वसअतमू उस्ता अल्लामा इकबाल ये जहाँ पे खत्म होती है हुदूद अक्ले इंसानी वहां से मुर्तजा की शान का आगाज होता है आसान खबर आना दे खुले सर रवीली आसान अमा कुम तारीख के समुता रसूल अल्लाह अली ख्याल है ये चाहिए वो जामा काम को नहीं शरीका आखिरी खबर आएगा कुम अली सा रसूल अल्लाह खल जबान सारा ख्याल है ये चाहिए वो जामना माले गनीमत मिलोशवल दा रिवायत से गुम दे दादा शियाओ किताब न ने दादा अहले सुन्नत तरमीजी किताब मशहूर और मुस्तनद किताब दे अहले सुन्नत सरदा रिवायत और दे के मौजूद था दे ली तो यो जंग ना अली रवान दे वापसी की तो माले गनीमत तकसीमी कैसे करे दे सईवावीन दा दे आगा मुतालिक अली फैसला दा करिए दे सदावीन दा अली खपल कोर दान सरा बोली नो मैदान के हम लियारे के हम जने का समझता का नन जमाने वाला मुश्किल न दे आगे जमाने के मुश्किलात अली चा अली न मानल अली चा अली नन जमाने में मुश्किल नहीं अली चो का अली न मानी आगे जमाने में मुश्किल हो मैदान जंग के हम अली सारा मुशाह की होती थी अली दसेंगे फैसला होगा मुता फैसले बने एतराज दे बासुमो का हिसाब किया तवज्जो तरफ तो बासुमो का आखिरी नुकता दिया उसका फिर टांगेगा मां बासुमो का हिसाब मुनाकिशावा एतराज हो मोतरीजिनों में एतराज कवल या अली तथा चंगे फैसला करिए कल मदीने तरह रसूल अल्लाह कर तो आवाज दो रसूल अल्लाह जियारत पर रागलू
رسول الله ناس دي صحابه او جامع څلور کسان راپاره سوچ وکړه ورته یا رسول الله موږ گواہی کوو چې نعوذ بالله علي د مو حق غصب کړی دی مو سره زیاته کړی دی دغه وینځه معاملې کې نو یو کس بارته پیغمبر ته اعتراض کی اور دا روایت اہل سنت کتاب روایت ذکر کی علی صحابہ و منز کے پا مثال دا سورہ قل هو اللہ احد دے ذہن کے دا موضوعی علی صحابہ و منز کے کم شان و منزلت لری ایو کاس پارتل اور دی یا رسول اللہ ما علی والی اعتراض دے دا محب کی غصب کرے دے نوزو بنا من ذالک یہ چکل اگر دا گوئی وکا نو یہ رسول اللہ و رحمت طرف دا مخ واڑا دویم کا